हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आज 30 अप्रैल 2024 है और हम आज का डॉन एडिटोरियल पढ़ने जा रहे हैं। आज के एडिटोरियल का टाइटल मीनिंगलेस अपॉइंटमेंट है, बेमानी तकर्ररी। ये एडिटोरियल इसहाक डार के डिप्टी वज़ीर आज़म बनने पर एनालिसिस है। शायद आपको मालूम हो कि 28 अप्रैल बरोज़ एतवार को वज़ीर आज़म ऑफिस से इसहाक डार के डिप्टी वज़ीर आज़म होने का नोटिफिकेशन जारी हुआ, जिस पर बहुत शोर व गोगा उठा। यहाँ पर एहतजाज बनता है क्योंकि ये नोटिफिकेशन कोई कानूनी हैसियत नहीं रखता। पाकिस्तान के कानून में डिप्टी वज़ीर आज़म का कोई ओहदा नहीं। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इसहाक डार पहले नहीं बल्कि चौथे डिप्टी वज़ीर आज़म हैं। उनसे पहले जुल्फ़िकार अली भुट्टो, नुसरत भुट्टो, चौधरी परवेज़ इलाही डिप्टी वज़ीर आज़म रह चुके हैं। जब ये कानूनी ओहदा ही नहीं तो फिर इसके इख्तियारात का सवाल तो उठेगा। अब हम एडिटोरियल पढ़ते हैं और देखते हैं एडिटर साहब क्या तज़िया फरमाते हैं। The PMLN's policy of family first has once again triggered criticism. PML नून की जो पॉलिसी है ख़ानदान अव्वल, एक मरतबा फिर उसने तनकीद शुरू करा दी है। The party's latest move in this direction has been to name Foreign Minister इसहाक डार as the Deputy Prime Minister. पार्टी की जो लेटेस्ट ताज़ा तरीन तब्दीली है, मूव का मतलब है चेंज इन पोजीशन, यानी उसकी तब्दीली जो है इन दिस डायरेक्शन, इसी मत में हैज़ बीन टू नेम फॉरेन मिनिस्टर, कि उसने वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार का नाम अब बतौर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के दिया है, विच जो के टूगेदर विद द टाइमिंग ऑफ द अपॉइंटमेंट। यहाँ पे ये एडजेक्टिवल फ्रेज है क्योंकि ये इसको एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है। टूगेदर विद द टाइमिंग ऑफ द अपॉइंटमेंट, क्यों कहते हैं इसके साथ जो अपॉइंटमेंट की टाइमिंग है वो भी वो क्या है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और इसहाक डार और उसके साथ दूसरे जो टॉप के लीडर हैं वो सऊदी अरब दौरे पर गए हुए हैं, जहां पर उन्होंने एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम स्पेशल मीटिंग ऑन ग्लोबल कोलैबोरेशन, ग्रोथ एंड एनर्जी के ऊपर ये मुठ या इजलास जो है ना, इसको अटेंड करना था, वहाँ पर गए हुए हैं। वहाँ पर होते हुए ये नोटिफिकेशन हुआ है, वो वहाँ पर हैं और इधर पाकिस्तान के यानी प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म ऑफिस से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो डिफाइज ऑल लॉजिक के तमाम इस्तदलालों को रद्द करता है। डिफाई का मतलब होता है रद्द करना, इनकार कर देना। लॉजिक इस्तदलाल, तमाम लॉजिक यानी जितने भी इस्तदलाल हैं, लॉजिक हैं, उन सब का रद्द करता है। इट पॉइंट्स नॉट ओनली कन्फ्यूजन विद इन द हाउस ऑफ शरीफ, ये न सिर्फ शरीफ ख़ानदान के अंदर कन्फ्यूजन को ज़ाहिर करता है, बट आल्सो मिसप्लेस्ड प्रायोरिटीज़, बल्कि ये मिसप्लेस्ड प्रायोरिटीज़ गलत तरजीहात की भी निशानदेही करता है। फॉर स्टार्टर्स यानी शुरू वालों के लिए, जिन्होंने अभी अभी तारीख के बारे में जानना शुरू किया या सियासत के बारे में, द फैक्ट दैट देयर इज़ टू बी अ डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इज़ इटसेल्फ सरप्राइजिंग। हकीकत यह है कि उनके लिए ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर का ओहदा खुद एक सरप्राइजिंग है, हैरान कुन है। द रोल हैज़ नो कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस, इस किरदार का कोई कानूनी बुनियाद नहीं, हैसियत नहीं। दो इट हैज़ बीन प्रीवियसली इन्वोक्ड फ्यू टाइम्स एज अ सरमोनियल टाइटल, अगरचे इसे प्रीवियसली साबका तौर पर इन्वोक्ड दिया गया है फ्यू टाइम्स, चंद मरतबा, एज अ सरमोनियल टाइटल, एक इजाज़ी टाइटल के तौर पे। आर टू मेंड ब्रूस्ड ईगोज़, या फिर मेंड का मतलब होता है मुरम्मत करना और ब्रूस्ड ज़ख्मी, ईगोज़ अनाई, यानी जो ज़ख्मी अनाई थी, जैसे नुसरत भुट्टो की बात हो रही है, का जो ख़ानदान था उसने बहुत सफ़र किया। द लेट नुसरत भुट्टो was given the title as a symbolic gesture in the late 1980s. मरहूमा नुसरत भुट्टो को ये टाइटल दिया गया था बतौर एक अलामती निशानदेही के इन द लेट 1980s, 1990 की दहाई थी उसके आखिर में, यानी नियरली 1989 के अंदर। वाइल इन 2012, 2012 में, द अपॉइंटमेंट ऑफ चौधरी परवेज़ इलाही टू द पोजीशन वाज reluctantly agreed to be the PP after weeks of negotiations with the PMLQ. चौधरी परवेज़ इलाही की इस पोजीशन पर इस हैसियत से अपॉइंटमेंट तकर्री हुई थी, was reluctantly agreed to by the PP, कि पीपल पार्टी इस पोजीशन के लिए बड़ी रिलेक्टेंटली, बड़ी हिचकिचाहट से मुत्तफिक हुई या इत्तफाक किया।
اور پی ایم ایل کے ساتھ ہفتوں کی ڈائلاگ کے کر کے یا گفت و شنید کے بعد، اینڈ ود اے کلیئر ڈسکلیمر دیٹ دا رول ہیڈ نو پرائم منسٹریل پاورز، اس دستبرداری کے ساتھ کہ رول ہیڈ نو پرائم منسٹریل پاورز، کہ اس کردار کے اندر کوئی بھی پرائم منسٹریل پاور، وزیر اعظم کے کوئی بھی اختیارات نہیں ہوں گے واٹس ایور جو بھی ہوں. دا ہسٹوریکل انسگنیفیکینس آف دس رول بیگس دا کوشچن، اس کردار کی تاریخی اہمیت سوال پیدا کرتی ہے. واٹ ریسپانسبلٹیز ول مسٹر ڈار assume، مسٹر ڈار کی کیا ذمہ داریاں ہوں گی. اینڈ ہاؤ ول ہز اپائنٹمنٹ امپیکٹ دا فارن منسٹری، اور کس طرح اس کی جو اپائنٹمنٹ ہے وزارت خارجہ کے اوپر اثر انداز ہوگی. دیٹ ہی کرنٹلی لیڈس، جو کہ وہ اس وقت خارجہ کی جو خدمات سر انجام دے رہا ہے. اٹ از ironic that after being denied the post of finance minister, Mr. Dar will now in fact be the finance minister's boss. It is ironic، یعنی یہ ایک مضحکہ خیز بات ہے کہ جسے وزیر خزانہ کی پوسٹ سے انکار کیا جا رہا ہے، مسٹر ڈار ول نو، اب مسٹر ڈار ان ایفیکٹ اس اثر سے بھی دا فینانس منسٹرز باس، وہ وزیر خزانہ کا باس ہوگا. ان فیکٹ ڈسپائٹ بینگ ریجیکٹڈ، اصل میں ریجیکٹ کیے جانے کے باوجود مسٹر ڈار واز اسٹل انکلوڈیڈ ان کی کمیٹیز، مسٹر ڈار ابھی بھی کمیٹیز کی بڑی شخصیات میں شامل تھا. which many saw an attempt to undermine the incumbent finance minister، جو بہت سو نے دیکھا کہ یہ ایک کوشش ہے فنانس منسٹر کے انکمبنٹ سے مراد عہدہ، اس کے عہدے کو انڈرمائن چھوٹا کرنے کی. a sentiment witnessed during the PDM's role، اور اسی طرح کا ایک جذبہ پی ڈی ایم کی حکومت کے دوران بھی دیکھا گیا. when مفتاح اسماعیل held the position، جب مفتاح اسماعیل اس پوزیشن پر یہ عہدہ رکھتا تھا. آفیشیلی، سرکاری طور پر مسٹر ڈارز اپائنٹمنٹ نوٹیفیکیشن ہیز کم فرام دا پرائم منسٹرز آفس، سرکاری طور پر مسٹر ڈار کی تقرری کا نوٹیفیکیشن تو پرائم منسٹر کے آفس سے آیا ہے، وزیر اعظم کے دفتر سے آیا ہے. بٹ لیکن گیون دا ڈائنامکس آف دی شریف فیملی، لیکن یہ حرکیات مسٹر شریف فیملی یا شریف خاندان کی ہیں، دی گئی ہیں. اٹ از ایویڈنٹ دیٹ، اس کا ثبوت ہے کہ اٹ واز ایکچولی سینکشنڈ بائی نواز شریف، کہ یہ جو اعزاز ہے نواز شریف کی طرف سے یعنی کہ دیا گیا تھا. سینکشن جو ہے نا، یہ پن ہے، مطلب ہے دونوں میننگ میں، کہ آپ کسی کو عزت دیتے ہیں یا کوئی عہدہ دیتے ہیں بڑا، اور اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے پابندی لگانا بھی ہوتا ہے، سزا دینا بھی ہوتا ہے. یہ دونوں معنی میں استعمال ہوتا ہے. ناٹ اونلی ایز مسٹر ڈار کلوز ریلیٹو آف مسٹر شریف، نہ صرف یہ کہ مسٹر ڈار مسٹر شریف کا قریبی رشتہ دار ہے، ہی از آلسو ہز ٹرسٹڈ لیفٹیننٹ، بلکہ وہ اس کا ایک بااعتماد لیفٹیننٹ بھی ہے. وائی مسٹر شریف فیلٹ دا نیڈ ٹو ایکسٹینڈ دس جنراسٹی آٹ ٹو بی ایکسپلینڈ، مسٹر شریف کو اس فیاضی، جنراسٹی کا مطلب ہے ہمدردی، فیاضی کو ایکسٹینڈ، بڑھانے کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی. آٹ ٹو بی ایکسپلین، اس کی وضاحت دی جانی چاہیے. دیر آر فار مور امپورٹنٹ ایشوز، کیونکہ اس سے کہیں زیادہ اہم مسائل ہیں. فار دی گورنمنٹ ٹو فوکس آن، کہ گورنمنٹ ان کے اوپر فوکس کرے. دین فریولیس اپائنٹمنٹس، کہ اس طرح کی بیہودہ یا احمقانہ تقرریوں کی بجائے.